कभी भी दुनिया में पहले मॉडर्न हाई टेक नेट सेंट्रिक एयर वॉरफेयर नहीं इस्तेमाल हुई है, जो कि इस दफ़ा इस क्लैश में हुई बिटवीन पाकिस्तान एयरफोर्स एंड इंडियन एयरफोर्स। पाकिस्तान ने माशाल्लाह एक किस्म की फतह हासिल की है इंडियन एग्रेशन के अगेंस्ट, और उसमें सबसे बड़ा रोल जो था वो पाकिस्तान एयरफोर्स का था। हमारे लिए, पाकिस्तान के लिए ख़तरा असल में है क्या? क्या मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से थ्रेट है इंडिया की तरफ से, या फिर कोई और ऐसा बड़ा ख़तरा है? हमें सबसे बड़ा ख़तरा जिस चीज़ से है वो उनकी साइकोलॉजी, उनकी लीडरशिप की जो साइकोलॉजी है वो एक आइडियोलॉजी पे बेस्ड है, और वो आइडियोलॉजी है हिंदुत्व की, हिंदुइज्म। जो ये किताब 1922 में लिखी गई थी उससे इंस्पायर होके आरएसएस बनी इन 1925। आरएसएस यानी राष्ट्रीय स्वामी सेवक संघ। इंडिया ने जिस तरीके से बांग्लादेश के साथ पिछले 15-20 सालों में अपने ताल्लुकात रखे, कि उन्होंने एक आर्टिफिशियली इम्पोज की हुई थी शेख हसीना वाजिद रूलिंग बांग्लादेश फॉर 15 ईयर्स, और हर किस्म की चीज़ जायज़ थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम एंड वेलकम टू बॉल्डी प्रोडक्शंस। आज हम आपके लिए जो पॉडकास्ट या जो इस मोनोलॉग का टॉपिक लेकर आए हैं वो हालात हाज़िरा के लिहाज से है, मगर थोड़ा सा मुख्तलिफ है। जैसा कि आप सबको मालूम ही है कि पाकिस्तान ने माशाल्लाह एक किस्म की फतह हासिल की है इंडियन एग्रेशन के अगेंस्ट, और उसमें सबसे बड़ा रोल जो था वो पाकिस्तान एयरफोर्स का था, जिनके शाहीनों ने बहुत ज़बरदस्त पेशा वराना सलाहियतों का इस्तेमाल करते हुए 21st सेंचुरी की एक ऐसी एयर बैटल लड़ी है इंडियन एयरफोर्स के साथ, और उनको हम्बल कर दिया है, और उनके जहाज़ गिराए हैं 5, और उसमें राफ़ेल भी शामिल हैं। दुनिया के इस वक्त बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट होंगे जिन्होंने इसके ऊपर रिसर्च करनी शुरू करी होगी। इस वक्त तक कभी भी दुनिया में पहले मॉडर्न हाई टेक नेट सेंट्रिक एयर वॉरफेयर नहीं इस्तेमाल हुई है, जो कि इस दफ़ा इस क्लैश में हुई बिटवीन पाकिस्तान एयरफोर्स एंड इंडियन एयरफोर्स। और इसमें जिस तरीके से टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया, स्पेशली हमारे ब्रदर मुल्क चाइना से एक्वायर की गई टेक्नोलॉजी, उसकी इंटीग्रेशन, तो उसने इंडियन एयरफोर्स को बुरी तरीके से शर्मिंदा कर दिया। और इस वक्त पूरी इंडिया की कौम जो है वो उस शर्मिंदगी में शामिल है। उनकी स्पेशली उनके मीडिया की समझ में नहीं आ रहा कि वो इसको डाइजेस्ट कैसे करें। सीज़ फायर हो गया है, और सीज़ फायर के बाद बातचीत का आगाज़ शुरू होगा, मगर जो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो हम समझते थे कि जिस पे बात करनी चाहिए वो ये, हमारे लिए, पाकिस्तान के लिए ख़तरा असल में है क्या? क्या मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से थ्रेट है इंडिया की तरफ से, उनकी एयरफोर्स से, उनके मिसाइल प्रोग्राम से, नेवल फोर्सेस से, या फिर कोई और ऐसा बड़ा ख़तरा है? जो हमारी रिसर्च है उसमें हमें समझ में ही आता है कि जहाँ तक कि उनकी मिलिट्री पावर है, उनकी इकनॉमिक पावर है, उनकी डिप्लोमेटिक इन्फ्लुएंस है, वो अपनी जगह यकीनन वो हमसे ज़्यादा है, मगर हमें सबसे बड़ा ख़तरा जिस चीज़ से है वो उनकी साइकोलॉजी, उनकी लीडरशिप की जो साइकोलॉजी है वो एक आइडियोलॉजी पे बेस्ड है, और वो आइडियोलॉजी है हिंदुत्व की, हिंदुइज्म की। तो आज हम आपके सामने थोड़ा सा इसको ब्रीफली अनफोल्ड करेंगे कि हिंदुत्व, हिंदुइज्म है क्या, और हम किस सिचुएशन में, किस किस्म के दुश्मन के साथ नबरद आज़मा हैं, और उसकी जहन पे किन चीज़ों के असरात हैं, ताकि हमें सही से पता चले कि ये जो अभी रीसेंट एपिसोड हुई है क्लैश की, क्या यही है या इससे ज़्यादा भी हमारे लिए ख़तरात आगे आने वाले हैं। सबसे पहले जब हम बात करते हैं हिंदुत्व की, तो वहाँ पर एक नाम आता है विनायक दामोदर सावरकर।
ये एक इनके पॉलिटिशियन थे राइट विंग। 1922 में उन्होंने एक किताब लिखी थी और उस किताब में उन्होंने हिंदुइज्म और हिंदुत्व को एक्सप्लेन किया था। हिंदुत्व बेसिकली एक पॉलिटिकल आइडियोलॉजी है और इसमें बेसिकली जो इसमें है वो है एक हिंदुइज्म की कल्चरल जस्टिफिकेशन दी गई है। अच्छा, इसमें रिलीजियस टिल्ट जो इन साहब ने इस कॉन्सेप्ट को कॉइन किया है, सवारकर ने, उन्होंने इसको रिलीजन से थोड़ा सा अलग रखा है और इसमें बेसिकली उन्होंने हेजेमनी हिंदुइज्म की दी है। अब जब हम हिंदुइज्म की बात करते हैं तो हमें कुछ चीज़ें समझने की ज़रूरत है कि हिंदुइज्म या हिंदुत्व में क्या क्या चीज़ें आती हैं। सबसे पहली चीज़ जो हमें समझनी है कि ये जो टर्म इस्तेमाल करते हैं, जो एक्सप्लेन किया हिंदू, हिंदू से उनकी मुराद है वो तमाम लोग जो कि एक ख़ास जोग्राफ़ी में रहते हैं और वो जोग्राफ़ी जो है वो दरियाए सिंध या इंडस रिवर्स के बियॉन्ड, हिमालयाज़ और इंडियन ओशन के दरमियान रहने वाले लोग। तो जोग्राफ़ी से जिन लोगों को शगफ़ है वो समझ सकते हैं कि इस इलाके में आज का इंडिया, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान का हिस्सा और बांग्लादेश ये सारे शामिल हो जाते हैं। तो इस जोग्राफ़ी को उन्होंने कहा कि ये इसमें जो रहने वाले लोग हैं वो उनको हिंदू कहते हैं। दूसरी चीज़ जो हमने समझनी है वो ये कि हिंदू से रिलेटेड एक टर्म है जिससे हिंदू निकला है, वो टर्म है इंडिक। इंडिक रिलीजन्स कौन से हैं? यानी इस इलाके के, उनके बकौल इस इलाके के जो इंडिजिनस रिलीजन्स हैं उसमें हिंदुइज़्म है, उसमें बुद्धिज़्म है, उसमें जैनिज़्म है और उसमें सिखिज़्म है। तो इन रिलीजन से ताल्लुक़ रखने वाले लोग जो हैं उनको वो कहते हैं कि ये असल में इस इलाके के रहने वाले लोग हैं और इन्हीं का हक़ है इस इलाके पर हुकूमत करना और इस इलाके में ताकतवर होना। जो ये किताब 1922 में लिखी गई थी उससे इंस्पायर होके आरएसएस बनी इन 1925। आरएसएस यानी राष्ट्रीय स्वामी सेवक संघ, ये बनाई थी केशव बलिराम हेजवर ने। केशव बलिराम हेजवर साहब जो थे वो भी एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट थे राइट विंग के और वो बहुत खाइफ थे जो कांग्रेस की जो इंक्लिनेशंस थी टूवर्ड्स मुस्लिम्स और एक यूनाइटेड इंडिया की जो फ्रीडम स्ट्रगल या फ्रीडम की बात होती थी या ऑटोनॉमी की उस ज़माने में बात होती थी इन 1920s। इनसे इंस्पायर हुए थे गोलवाकर, आप सब उनके नाम से वाकिफ़ होंगे। उन्होंने 1940 में आरएसएस के बनने के 15 साल बाद उन्होंने 1940 में आरएसएस की बागडोर संभाली। वो एक राइट विंग एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी रखने वाले थे। उन्होंने हिंदुत्व को पॉलिटिकली इंट्रोड्यूस किया था इंडिया में हिंदूज़ के सामने। अब हम हिंदुत्व के कुछ और पहलू हैं जिन पे देखते हैं। हिंदुत्व में 3 एसेंशियल्स माने जाते हैं। पहला उसका एसेंशियल है राष्ट्र यानी कॉमन नेशन। कॉमन नेशन कौन सी? उन लोगों की जो हिंदू तस्वुर किए जाते हैं और इस रीजन के ताल्लुक़ में और रीजन की डेफिनेशन में आपको दे चुका हूँ। दूसरी चीज़ है जाति। जाति का मतलब है कॉमन रेस। तीसरी चीज़ है संस्कृति यानी कॉमन कल्चर या कॉमन सिविलाइजेशन। तो हिंदुत्व की ज्योग्राफी से रिलेट करके ये 3 एसेंशियल्स हैं जो इसके माने जाते हैं हिंदुत्व में। यहाँ पे मैं आपको इस बात का एहसास दिलाऊंगा कि आप अगर जहन पे जोर डालें तो आप अक्सर और बेशतर बीजेपी की लीडरशिप, स्पेशली मोदी साहब और उनके लीडर्स जिसमें अमित शाह भी शामिल हैं, उनके डिफेंस मिनिस्टर भी शामिल हैं, उनकी स्पीचेस को जब भी सुने, उनके बयानात को सुने तो वो ये 3 टर्म्स बहुत कॉमनली इस्तेमाल करते हैं, जिसमें राष्ट्र है, जिसमें जाति है, जिसमें संस्कृति है। ये आप उनके अल्फाज में, उनके पॉलिटिकल बयानात में आपको ये टर्म्स बहुत ज़्यादा यूज़ होती हुई नज़र आएंगी। अब हम वापस आते हैं कि गोलवाकर साहब ने क्या कहा। गोलवाकर साहब जो थे उन्होंने एक डिफ़ाइन किया कि हिंदुत्व के तहत सिस्टम क्या होगा। अब वो मैं सिर्फ आपके लिए पढ़ देता हूँ। गोलवाकर साहब कहते हैं, आई कोट, द नॉन हिंदू पीपल ऑफ हिंदुस्तान मस्ट ईदर अडॉप्ट हिंदू कल्चर एंड लैंग्वेजेस, must learn and respect and hold in reverence
the Hindu religion must entertain no idea but of those glorifications of the Hindu race and culture. In a word, they must cease to be foreigners, or may stay in the country wholly subordinated to the Hindu nation, claiming nothing, deserving no privileges, far less any preferential treatment, not even citizens' rights. So this is the crux of Hindutva ideology, کہ وہ جس طرح آپ کو ابھی میں نے بتایا کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ اس ریجن میں ہندوازم ہی سب کچھ ہو اور وہی ریلیجن اس میں شامل ہیں. مگر یہاں پر ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ آتا ہے. اب یہ تو 20s اور 40s کے کانسیپٹس ہیں اور اسٹیٹمنٹس ہیں جو بیان کی گئیں. 20s اور 40s میں انڈین سب کانٹیننٹ تھا، وہ برٹش راج میں تھا، اور اس وقت انڈیپینڈنس کی باتیں چل رہی تھیں، اس کے مختلف فارمولے تھے. اس میں ایک لمیٹڈ اٹانومی کی بات ہوتی تھی، اس میں انڈیپینڈنس آف ہول انڈیا کی بات ہوتی تھی، اس میں یہ بھی بات تھی کہ مختلف حصے کر دیے جائیں انڈیا کے، جس طرح پاکستان اور انڈیا بعد میں 2 حصوں میں انڈیا کو فریڈم دیا گیا تھا. یہ جو امپورٹنٹ چیز یہاں پر ہم بات کر رہے ہیں وہ ہے کہ ایک وقت تھا، ایک انوائرمنٹ تھی، اس کے لحاظ سے بات چیت ہو رہی تھی. اچھا، یہاں پر یہ ایک اور میں چیز مینشن کر دوں، وہ یہ کہ یہ جو 20s میں خلافت موومنٹ تھی، RSS کے جو بانی تھے ساورکر صاحب، وہ اس کے بڑے خلاف تھے، اور ان کی 2 بڑی وجوہات تھیں گاندھی سے ناراض ہونے کی. پہلی وجہ تو یہ تھی کہ گاندھی کا جو پولیٹیکل مینیفیسٹو تھا اس میں گاؤ رکشک نہیں تھی، مطلب کاؤس کی جو پروٹیکشن ہے، اس کی جو ہندو ریلیجن میں امپورٹنس ہے، اس کے لحاظ سے بات چیت نہیں ہوئی تھی. جو پولیٹیکل مینیفیسٹو تھا کانگریس کا، جس کو گاندھی صاحب جو تھے وہ پروجیکٹ کرتے تھے. اور دوسرا ان کی جو مخالفت تھی وہ خلافت موومنٹ پہ تھی. خلافت موومنٹ سب جانتے ہیں کہ وہ آٹومن امپائر کی سپورٹ میں انڈین مسلم نے شروع کی تھی، اور گاندھی نے اس کو سپورٹ کیا تھا. تو یہ ایک ایسی چیز ہے جس کو ہم اگر آج کے دن پہ ٹرانسلیٹ کرتے ہیں تو یہ بہت سارے اسٹیجز میں سے گزر کے پولیٹیکلی ریفائن ہو کر اب ہم اس اسٹیج پر آئے ہوئے ہیں. 20ویں صدی کے آخر میں ایک آرٹیکل چھپا تھا، آئی تھنک 1998 میں. اس میں جب گلواکر کی یہ اسٹیٹمنٹ آئی تھی تو جو چھاپی گئی تھی، تو اس سے BJP کے بہت سارے لیڈر جو تھے انہوں نے ڈسٹینس کیا تھا اپنے آپ کو کہ نہیں، یہ خالی ہندوؤں کے لیے نہیں ہے، یہ ڈیفینیشن آج لاگو نہیں ہے. مگر اس کے بعد پچھلے 25 سالوں میں متعدد دفعہ دیکھا گیا کہ ان کی پالیٹکس میں اس کو استعمال کیا گیا. BJP نے تو کیا ہی کیا 1991 آنورڈس، مگر اس کے ساتھ ساتھ راجیو گاندھی کے انڈر جب تھی کانگریس، ان کی بھی جو الیکشن کیمپین تھی اس میں بھی تھوڑا سا یہ والا ٹینج ہندوتوا کا آیا تھا. بہت زیادہ نہیں تھا مگر ہلکا پھلکا تھا. اس کے بعد متعدد دفعہ مختلف کیسز میں سپریم کورٹ نے اس کی ہندوتوا اور ہندوازم کی ڈیفینیشن پہ بات چیت کی، اور اس کو انہوں نے کہا کہ اس کو تھوڑا سا سائڈ پہ رکھے. مگر ان کی ڈیفینیشن بھی جو تھی وہ ایک طرح سے یہی تھی کہ اس علاقے میں جو لوگ ہیں یہ ان کا حق بنتا ہے کہ وہ اپنی نیشن ہوڈ کو ڈیفائن کریں، اور نیشن ہوڈ کو ڈیفائن کرنے کے لیے اگر ہندوتوا کا کانسیپٹ کوئی سمجھتا ہے کہ وہ ٹھیک ہے تو یہ اس کا رائٹ ہے. مگر ٹھیک ہے، اس کا رائٹ یقیناً ہے، مگر ہندوتوا کا استعمال کرتے ہوئے جو ایک ایکسپینشنسٹ آئیڈیالوجی آئی ہے انڈیا کی پالیٹکس میں. انڈیا نے جس طریقے سے بنگلہ دیش کے ساتھ پچھلے 15-20 سالوں میں اپنے تعلقات رکھے کہ انہوں نے ایک آرٹیفیشلی امپوز کی ہوئی تھی شیخ حسینہ واجد رولنگ بنگلہ دیش فار 15 ایئرس، اور ہر قسم کی چیز جائز تھی. 2022 میں جس طریقے سے انہوں نے ایبروگیشن کی آرٹیکل 35A اور آرٹیکل 370 کی، اور کشمیر سے اس کا جو اسپیشل سٹیٹس ہے وہ لے کر اس کو یونین ٹیریٹری بنایا، جس انداز سے وہ اب بات چیت کر رہے ہیں، کہتے ہیں POK پاکستان آکیوپائڈ کشمیر. اور جو لیٹسٹ ایک اسٹیٹمنٹ بھی چل رہی ہے میڈیا پہ جس میں پرائم منسٹر مودی نے یہ کہا ہے کہ
ہم صرف بات چیت پاکستان سے ایک ہی کریں گے، اور وہ ہے کہ وہ کب ہمیں پاکستان آکوپائڈ کشمیر واپس دے رہے ہیں. سو یہ ساری چیزیں بتانے کا مقصد یہ ہے کہ وہ پولیٹیکلی کریکٹ اپنے آپ کو ویسٹ کے سامنے، اپنے ملک میں، کیونکہ وہ ایک بہت ہی ڈائیورس قسم کی سوسائٹی ہے، اس میں بہت سارے ریلیجنز ہیں، تو وہ جتنا بھی اپنے آپ کو پولیٹیکلی کریکٹ کر کے پیش کریں، مگر بیک گراؤنڈ میں جو آئیڈیالوجی ہے جس کی بنیاد پہ ان کی ایک سائیکالوجی بن چکی ہے، پولیٹیکل سائیکالوجی ان کی بن چکی ہے، وہ ہندوتوا ہی ہے. یہ ساری بات چیت کرنے کا مقصد کیا تھا؟ اس کا مقصد یہ تھا بتانا کہ یہ جو ابھی ریسنٹ ایپیسوڈ ہوا ہے، جس میں 22 اپریل میں جو پہلگام میں ایک ٹیررسٹ انسیڈنٹ ہوا اور جس میں 26 سویلینز کی جانیں گئیں، اس کے بعد جو انڈیا میں ایک وار ہسٹیریا کریٹ ہوا، جو کہ گودی میڈیا نے کریٹ کیا، جو کہ کافی مذاق خیز طریقے سے کریٹ کیا. اس کے بعد جس طرح انڈیا نے ہمارے اوپر اسٹرائکس کی، اور اس کے بعد وہ اسٹرائکس کو کنٹینیو کیا ان شیپ آف ڈرونز اور مختلف قسم کے چھوٹے میزائلز کے پوائنٹ آف ویو سے، تو وہ ایک ایسی سچویشن تھی جس کا مقابلہ کرنے کے لیے پاکستان نے بہت زیادہ صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا. مگر اس کے بعد جب ان کے ڈرونز نے پاکستان کے اہم شہروں کو نشانہ بنانے کی کوشش کی، اور وہاں پر جو ہمارے بیسز تھے، ایئر فورس کے ملٹری بیسز تھے، ان بیسز کو جب انہوں نے ٹارگٹ کیا تو پاکستان نے رپلائی کیا، اور پاکستان نے پہلے ہی ان کی ایئر فورس کو ہمبل کر دیا، اس حد تک کر دیا کہ رپورٹس کے مطابق وہ آج بھی اپنے بارڈر سے 300 کلومیٹر اندر رہ کر ہی فلائی کرتے ہیں، وہ اس سے زیادہ قریب نہیں آتے، بیکاز اب ان کو ایک فیئر ہے کہ اگر ہم قریب آئے اپنے بارڈر کے وتھ پاکستان تو پاکستانی ایئر فورس ہمیں شوٹ ڈاؤن کر دے گی. رپلائی جو پاکستان کی طرف سے گیا وہ اتنا افیکٹو تھا اور وہ اتنا ٹارگیٹڈ تھا کہ جس کے بعد پھر انڈینز راضی ہوئے، اور امریکہ کی انٹرونشن کے بعد پھر اس سیز فائر پہ بات چیت ہوئی. اب یہ ایپیسوڈ جو ہے، جو یہ کلیش ہے، ابھی یہ پاز ہوا ہے، یہ ختم نہیں ہوا ہے، یہ شروع دوبارہ بھی ہو سکتا ہے، یا اس سے آگے ہم ایک ڈی ایسکیلیشن کی طرف بھی جا سکتے ہیں. ابھی صرف ایک سیز فائر ہے، ایک پاز ہے، مگر سمجھنے کی بات یہ ہے کہ جس سائیکالوجی سے ہمارا مقابلہ ہے، جو سائیکالوجی ہمارے ایگزسٹنس کے خلاف ہے، وہ ہے ہندوتوا کی. اور اس وقت انڈین پالیٹکس، انڈین اسٹیبلشمنٹ، انڈین میڈیا، یہ تمام لوگ جو ہیں وہ اس سائیکالوجی کے انفلوئنس میں ہیں، اور اس حد تک اس انفلوئنس میں ہیں کہ ان کے سامنے کوئی ریزن آپ نہیں کر سکتے، ان کے ساتھ آپ کوئی بات چیت نہیں کر سکتے. یہ ہمارے لیے سب سے بڑا تھریٹ ہے. ملیٹریلی ہم ان کو ہینڈل کر سکتے ہیں، آگے بھی کرتے رہیں گے، اور اس دفعہ بھی ہم نے ان کو بتا دیا، چاہے وہ ہمارے کنونشنل ملٹری کیپبلٹیز ہوں یا نان کنونشنل ملٹری کیپبلٹیز ہوں، اس دونوں سیگمنٹس میں ہم ان کو اچھے طریقے سے ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں. مگر سمجھنے کی بات یہ ہے کہ یہ جو انسٹیٹیوشنلائزیشن آف ہندوتوا ہو چکی ہے انڈیا میں، دس از دا گریٹسٹ تھریٹ to the peace and security of this region. Rather, it is the greatest threat to the peace of this world. Thank you.